जानते हो, कभी कभी जिंदगी में ऐसा लगता है जैसे हर दरवाजा बंद हो चुका है। हर रास्ता मुश्किलात की गहरी धुंध में डूबा हुआ महसूस होता है। हम दुआ करते हैं, सजदे में गिरकर अल्लाह से मांगते हैं, मगर फिर भी हमें लगता है कि हमारी दुआएं सुनने वाला कोई नहीं। ऐसा लगता है जैसे अल्लाह हमसे नाराज है, जैसे हमारी दुआएं अर्श तक पहुंच ही नहीं रही। लेकिन ये शैतान का धोखा है, क्योंकि जो दिल अल्लाह के दर पर झुक जाए, जो हाथ अल्लाह के हुजूर उठ जाए, वो कभी खाली नहीं लौटते। याद रखें, हर मुश्किल के बाद आसानी आती है, हर तंगी के बाद कुशादगी नसीब होती है। मगर सवाल ये है कि हम कैसे पहचानें कि अल्लाह की तरफ से आसानियों का वक्त करीब है। क्या कोई निशानियां हैं जो हमें बताएं कि हमारी आजमाइश का वक्त ख़त्म होने वाला है? जी हाँ, जब अल्लाह ताला की तरफ से आसानियां आने वाली होती हैं तो तीन निशानियां ज़ाहिर होने लगती हैं। मगर इन निशानियों को समझने से पहले मैं आपको एक हकीकत बताना चाहती हूँ। अल्लाह हमें आजमाइश में डालकर थकने नहीं देता, बल्कि हमें निखारता है, हमें मजबूत बनाता है। अल्लाह अपने बंदों को उनकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं देता। जो तकलीफ़ आपको मिली है, जो मुश्किलें आपके नसीब में आई हैं, वो यूं नहीं, बल्कि अल्लाह का एक ख़ास मंसूबा है। ज़िंदगी के वो लम्हे जब लगता है कि सब कुछ ख़त्म हो चुका है, दर हकीकत वही लम्हे होते हैं जब कामयाबी की शुरुआत होने वाली होती है। अगर आप अपनी ज़िंदगी के सबसे बुरे दिनों से गुज़र रहे हैं, तो शायद आपके सबसे बेहतरीन दिन बहुत करीब है। आपकी दुआओं का जवाब ज़रूर आएगा। अगर आपने अल्लाह के हुजूर सब्र के साथ अपने हाथ फैलाए हैं, अगर आपने अल्लाह पर भरोसा रखा है, तो फिर कोई भी ताकत आपकी किस्मत को बदलने से नहीं रोक सकती। मगर कैसे पता चले कि अल्लाह की रहमत दरवाजे पर दस्तक दे रही है? कैसे मालूम हो कि मुश्किलात का वक्त ख़त्म होने वाला है और आसानियों का दरवाज़ा खुलने वाला है? याद रखो, जब अल्लाह की रहमत करीब आती है तो सबसे पहली निशानी ये होती है कि आपकी आजमाइश में नरमी आने लगती है। वो मसाइल जो कभी आपके लिए पहाड़ जैसे लगते थे, आहिस्ता आहिस्ता हल्के होने लगते हैं। अगर आप माली मुश्किलात में थे, तो अचानक रिज़्क के दरवाजे खुलने लगेंगे। अगर आप बीमार थे, तो शिफा के आसार नुमायाँ होने लगेंगे। अगर आप पर कोई जुल्म हो रहा था, तो अल्लाह कोई ऐसा सबब पैदा कर देगा कि जालिम खुद ही पीछे हट जाएगा। ये अल्लाह का तरीका है। वो अपने बंदों को पहले आजमाता है, मगर जब आसानी का वक्त करीब आता है, तो मुश्किलात के बादल आहिस्ता आहिस्ता छटने लगते हैं। यहाँ एक बात समझना बहुत ज़रूरी है। जब आजमाइश हल्की होने लगे, तो ये ना सोचें कि सब कुछ ख़त्म हो चुका है, बल्कि अल्लाह का मज़ीद शुक्र अदा करें, क्योंकि अभी मज़ीद बरकतें आपके नसीब में लिखी जा रही हैं। अल्लाह की तरफ से आसानी की दूसरी बड़ी निशानी ये होती है कि आपका दिल खुद बहुद हल्का होने लगता है। एक वक्त था जब हर लम्हा आपको बोझल लगता था, जब हर दुआ के बाद भी आपके अंदर बेचैनी रहती थी। मगर अचानक आपको महसूस होता है कि आपका दिल सुकून में आ रहा है। वही मुश्किलात जो पहले आपको तोड़ देती थी, अब वो आपको ज़्यादा मुतासिर नहीं करती। आपको ऐसा लगता है जैसे किसी ने आपके कंधों से बोझ उतार दिया हो। आपके दिल में
امید کی کرن جاگنے لگتی ہے۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ کی مدد بالکل قریب ہوتی ہے، کیونکہ دل کا سکون اللہ کی رحمت سب سے بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ اگر آپ کے دل میں بے چینی کم ہونے لگی ہے تو سمجھ لیں کہ اللہ نے آپ کی دعائیں سن لی ہیں اور وہ آپ کے لیے وہ راستہ کھولنے والا ہے جس کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ یاد رکھو، اللہ جب آسانی دینے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو سب سے حیران کن بات یہ ہوتی ہے کہ وہ ایسے دروازے کھول دیتا ہے جن کے بارے میں ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ اگر آپ نوکری کی تلاش میں تھے تو اچانک کوئی ایسا ذریعہ پیدا ہو جائے گا جہاں سے آپ کو بہترین موقع مل جائے گا۔ اگر آپ رشتے یا شادی کے کسی مسئلے میں پھنسے ہوئے تھے تو اللہ آپ کے لیے ایسا سبب پیدا کر دے گا جو آپ کو خوشی دے گا۔ اگر آپ کسی قانونی یا معاشرتی الجھن میں تھے تو اللہ ایسے حالات پیدا کر دے گا کہ سب کچھ خود بخود بہتر ہونے لگے گا۔ یہی اللہ کی شان ہے، وہ اپنے بندے کو اس وقت نوازتا ہے جب بندہ یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ یاد رکھیں، اللہ کی مدد ہمیشہ غیر متوقع طریقے سے آتی ہے۔ وہ وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے انسان کو امید بھی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ آپ کی زندگی میں جو بھی تکلیفیں آئیں وہ بے مقصد نہیں تھی، وہ آپ کو مضبوط بنانے کے لیے تھی۔ اور اگر آپ ان مشکلات میں بھی اللہ کو نہیں چھوڑیں گے تو پھر اللہ بھی آپ کو نہیں چھوڑے گا۔ اللہ کی مدد آپ کے بہت قریب ہے۔ اگر آپ نے صبر کیا، اگر آپ نے ہمت نہیں ہاری تو وہ وقت دور نہیں جب آپ اپنی زندگی میں وہ دن دیکھیں گے جس کا آپ نے ہمیشہ خواب دیکھا تھا۔ یاد رکھو، آپ کی دعائیں ضائع نہیں ہو رہی۔ آپ کی راتوں کی بے قراری، آپ کے بہتے ہوئے آنسو، آپ کی ہر وہ سجدے میں کہی گئی بات جسے آپ نے کسی اور کے سامنے نہیں دہرایا، سب کچھ اللہ کے پاس محفوظ ہے۔ یہ جو وقت ہے، یہ جو آلات ہیں، یہ ہمیشہ ایسے نہیں رہیں گے۔ جب رات کی سیاہی حد سے بڑھ جائے تو سمجھ لیں کہ صبح بہت قریب ہے۔ مشکلات جتنی سخت ہوں، کامیابی بھی اتنی ہی بڑی ہوتی ہے۔ جو لوگ سب کچھ کھو کر بھی اللہ کو نہیں چھوڑتے، اللہ انہیں ایسا نوازتا ہے کہ دنیا رشک کرتی ہے۔ یاد رکھو، زندگی میں جب آپ پر مشکلات آئیں، جب دنیا آپ کو ٹھکرا دے، جب لوگ آپ کا مذاق اڑائیں، جب دروازے بند ہو جائیں، تب بھی مایوس نہ ہوں، کیونکہ جس دروازے پر آپ نے دستک دی ہے وہ سب سے بڑا دروازہ ہے، وہ اللہ کا دروازہ ہے، اور اللہ کا دروازہ کبھی کسی کے لیے بند نہیں ہوتا۔ ہمت نہ ہاریں، اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ اگر آج مشکل وقت ہے تو کل کامیابی آپ کی ہوگی۔ اگر آج آزمائش ہے تو کل خوشخبری آپ کے نصیب میں لکھی جائے گی۔